मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, बच्चों की खिदमत में सैयद नवीदुल हक उर्फ मुन्नू भाई का अल सिराज फिशिंग स्पोर्ट्स चैनल की जानिब से और ख़ास तौर पर इसके दोनों एडमिन्स मुहिबुल हक और नजीबुल हक की जानिब से तमाम हाज़रीन का, सामईन का, नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इससे पहले प्रोग्राम में हम काफ़ी सारी डिस्कशंस कर चुके हुए हैं और बहुत सारे कमेंट्स भी उसके ऊपर आए। बहुत से दोस्तों की बहुत सारी ख्वाहिशात भी उसमें हैं। मैं एक बात पहले भी कही थी, अब भी उसको वजाहत करना ज़रूरी समझता हूँ माज़रत के साथ। पहली बात ये है कि भाई ये हम लोगों की इन्फो के लिए ये काम कर रहे हैं। दूसरी चीज़, इसमें जितनी हर्ब्स का हम जिक्र कर रहे हैं ना, जिनको जड़ी बूटियाँ कहती हैं, इन तमाम का ताल्लुक़ जो उनसे है वो इस शिकार से है और ये शिकार से ही रिलेटेड तमाम जड़ी बूटियों का जिक्र कर रहा हूँ। अगर मैं तमाम जड़ी बूटियों का वो जो किताबों में मौजूद हैं जिक्र करना शुरू करूँ तो बेशुमार हैं, लेकिन उसका हमारे इस खेल से ताल्लुक़ नहीं है। सिर्फ़ उन चीज़ों का जिक्र कर रहा हूँ जिन चीज़ों का इस खेल से ताल्लुक़ है, उसकी इन्फो दे रहा हूँ। अब इसकी वो मिकदार भी ख़ास तौर पे जो आपको मैं बता रहा हूँ वो सिर्फ़ अभी दवाइयात के हवाले से हैं। चारों के हवाले से उसकी मिकदार का तयन नहीं किया अभी हमने। उसके ऊपर मैंने आगे भी वजाहत की हुई है कि एक अलहदा से प्रोग्राम करूँगा, उसमें सिर्फ उसी की वजाहत करूँगा। लेकिन पहले इसको समेटना बहुत ज़रूरी है कि ये जो आपके यहाँ जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल होती हैं चारों में मुख्तलिफ, इसकी इन्फो आ जाए, हमें इससे ज़रा आशनाई हो जाए, इससे वाकफियत हो जाए कि ये करती क्या हैं, इनके मामलात क्या हैं, ताकि हमें ये डिसाइड करना आसान हो जाए कि इसमें एपेटाइटर कौन सी हैं और अट्रैक्टर कौन सी हैं। क्योंकि वो जब तक हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे तब तक चारे का तयन करना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, फिर बहुत सारे दोस्तों ने एक और सवाल भी किया हुआ है कि क्या ये जड़ी बूटियाँ मछली को अट्रैक्ट करती हैं, और करती हैं तो कौन सी ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं। भाई यही तो बताने की एक वो सारी तगोदो कर रहा हूँ कि ये जितनी बूटियों का जिक्र कर रहा हूँ ये सब की सब पसंद करती हैं मछली, तभी चारों में मौजूद हैं। और अगर ये पसंद ना करती होती तो चारों में कैसे मौजूद होती। हाँ, वो जो बच्चे नए हैं जिनके पीछे किसी उस्ताद का हाथ नहीं है, वो जब मेरे पीएम पे आके मुझसे सवाल करते हैं तो मैं उनको ज़रूर उनको आगाही देता हूँ। लेकिन वो साहिबान जिनके उस्तादज़ा मौजूद हैं और जिनके वो उस्ताद और जिन बच्चे जिन उस्तादज़ा के शागिर्द पड़े हुए हैं, ये अपने उस्तादज़ा से ज़िक्र करें, क्योंकि मुझसे ज़्यादा बेहतर वो उस्ताद समझा सकते हैं आपको कि कौन सी बूटी किस मकाम पर क्या मेयार रखती है और किस तरह चलेगी। वो आपको जवाब देंगे। हो सकता है मेरा अपना नॉलेज किसी और लेवल का हो, उनके मामलात मुझसे बहुत बेहतर हों, तो मैं अपनी राय उन पर नहीं थोपना चाहता और ना ही किसी उस्ताद की खुदा ना करे कोई तजलील चाहता हूँ। मैं तो सिर्फ एक इन्फो दे रहा हूँ। इन्फो सिर्फ यही है कि ये जड़ी बूटियाँ जो चारों में इस्तेमाल होती हैं कैसे इस्तेमाल होती हैं क्या, ये इनके मामलात क्या हैं, वो बता रहा हूँ आपको। फिर अगले प्रोग्राम में जब इसे ख़त्म करूँगा तो मैं इसको सेग्रीगेट करके अलहदा करके बताऊँगा कि ये बूटी जो सी है ये मुतवज्जा करने वाली है, ये बूटियाँ जो सी हैं ये आपकी भूख बढ़ाने वाली हैं, और इनमें ये बूटियाँ हैं जो दोनों काम करती हैं। तयन आपने करना है, आपके उस्तादज़ा ने ये तयन करना है कि जब चारा आपने मैच करना है वो किस लिहाज से करना है, वो तरीक़ाकार आपको वो समझाएंगे। जिनकी समझ में, जिनके पीछे उस्तादज़ा का हाथ नहीं है, उनको मैं समझा रहा हूँ, वो मैं अपने पीएम पे समझा रहा हूँ, ताकि खुदा ना करे कोई, मैं गलत भी तो हो सकता हूँ, अकले कुल तो नहीं हूँ, मैं अकले कुल नहीं हूँ, मेरा अपना एक तजर्बा है, मेरे एक अपने मामलात हैं, फिर मैं उस हिसाब से ये सारे मामलात कर रहा होता हूँ। लेकिन आम आदमी यानी तमाम लोगों को एक बात जो समझाने वाली है, वो समझाने वाली ये है कि इसमें कौन सी बूटियाँ हैं जो एपेटाइटर का काम करती हैं और कौन सी जो सी हैं वो अट्रैक्टर का काम करती हैं, ताकि आसानी हो जाए।
जब आप चारा मैच करने जाओ तो आपको समझ में आ जाए। देखो, दो चीज़ें तो बड़ी वजाहत के साथ बयान कर रहे हैं ना, कि मुतवज्जा करना अपनी तरफ, दूसरा उसको भूख लगाना, मछली को भूख लगाना, पेट खराब नहीं करना, भूख लगाना है, वो समझा रहा हूँ। और फिर मैं बीच बीच में उन बूटियों का भी जिक्र कर रहा हूँ जो दस्त लगाती हैं, और उसके ऊपर ख़ास तौर के ऊपर एक बात भी कहता हूँ कि इसको बड़ा सोच समझ के इस्तेमाल करें। चलते हैं अपने उस प्रोग्राम की तरफ ही जो हमने एक सिलसिला तसलसल के साथ शुरू किया हुआ है। तो आज के जो मैंने कुछ नोट बनाया है उसके हवाले से आपको अपने साथ लेके चलता हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्तों को ये पसंद भी आएगा, आप दोस्त इससे महजूज भी होंगे। आपके साथ साथ जहाँ मेरी नॉलेज में इजाफ़ा हो रहा है वहाँ आपकी नॉलेज में भी बहुत इजाफ़ा होगा। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले अभल। अब ये एक आम चारों में पाया जाता है। अभी मैं इसकी ज़रा थोड़ी सी तशरीह करूँगा तो आपको समझ में आ जाएगी, क्योंकि अभल के नाम से बहुत कम लोग जानते होंगे, लेकिन जब मैं इसका एक आम जेनिक नेम लूँगा तो सारे दोस्त उसको पहचानते हैं। अरबी में हब्बुल गरर, फारसी में बोबेर, बंगाली में हुबेर, हुसना, गुजराती में हवश, और हिंदी में अभल, और सिंधी में आहूबेर। अब आहूबेर के नाम से तो अरब तमाम लोग इसको जानते हैं, लेकिन ये वो नाम है जिस नाम से बाकियों से मेरा ख्याल है कम लोग पहचानते होंगे, और तकरीबन हर चारों के अंदर मैंने इनको देखा है, ये इस्तेमाल करती हैं। अब इसकी मामलात क्या हैं? ये एक दरख्त का फल है, जंगली बेर के बराबर होता है, सुर्ख रंग का होता है, इसका तुखम इसके उसके अंदर पोशीदा रहता है, यानी इसके वजूद के अंदर इसके तुखम पोशीदा रहती हैं। मिकदार खुराक 3 माशे से लेके 5 माशे तक। ये अब दवाई के हिसाब से बता रहा हूँ, फिर इसकी वजाहत कर रहा हूँ, लेकिन जब आप चारों में जाएंगे तो इसकी मिकदार बदल जाएगी। मिजाज दर्जा दोयम में गर्म और खुश्क। फ़वाइद: कब्ज़ को ख़त्म करता है, मैदे को तक़वियत देता है, इसका तेल भी निकाला जाता है। अच्छा, एक चीज़ की और वजाहत कर दूँ, इस बूटी को आम आदमी इस तरह इस्तेमाल मत करे, अपने उस्तादा से पूरी इसकी पहले वो ले इन्फो। अच्छा, हकीम लोग जो इसको इस्तेमाल करते हैं वो इसको मुख्तलिफ चीज़ों के साथ मैच करके इस्तेमाल करवाते हैं, इसके ज़रा मामला थोड़े तेज़ होते हैं। अगली चीज़ की तरफ चलते हैं, बादियान खताई। ये भी तकरीबन हर चारे में पाई जाती है, और लोगों को हर कान ने सुना हुआ भी है और मामलात हुए भी हैं। सिंधी में वोडफ, हिंदी में अनास फल, फारसी और अरबी में बादियान खताई कहते हैं। सुर्ख स्याही माइल गुबार आलू तुख्म, जिसका मज़ा बादियान की तरह होता है, यानी सौंफ की तरह होता है। मिजाज गर्म और खुश्क। खुराक 3 माशे से 5 माशे तक। फ़वाइद: हाजमा दुरुस्त करता है, मैदे को तक़वियत देता है, और अगर भून कर इस्तेमाल किया जाए तो मज़ीद इस्लाह करता है। देखिए, अब ये बात भी समझना ज़रूरी है। अमूमन दोस्तों ने जो बादियान को इस्तेमाल किया होगा अपने चारों में, कच्चा पिसवा दिया होगा। बादियान के फूल स्टार नुमा आती हैं, और इसको लोग कच्चा इस्तेमाल कर लेते हैं। उस कच्चा इस्तेमाल करने से जो नुकसान उसमें आता है, अमूमन सुनने में आया है कि मछली आई, खेली, लगी नहीं, मामलात बड़े किए लेकिन मछली बैठी नहीं। वजह, जब आपने कच्चा बादियान इस्तेमाल किए, पेट में मरोड़ भी पैदा करता है, वो उस वजह से सारे मामलात हो। मैंने इसीलिए इस लाइन को यहाँ तहरीर करना मुनासिब समझा और ज़रूरी समझा है कि अगर आप इसको भून लें
یہ معتدل ہو جاتا ہے، پھر اس کی اٹریکشن بڑھ جاتی ہے، اس کے معاملات بڑھ جاتی ہیں، پھر یہ پراپر کام کرتی ہے، پھر یہ مچھلی کے لیے نقصان دہ تکلیف کا باعث نہیں بنتی، بلکہ اس کے لیے یہ زیادہ مناسب ہو جاتی ہے اور وہ خوشی سے پھر اس کے اوپر اٹیک کرتی ہے۔ نمبر 3، کرپس۔ بنگال میں اجموت، یعنی بنگالی میں اس کو اجموت کہتے ہیں، سندھی میں دال جان، فارسی میں کرپس ایک پودے کے تخم ہیں جو زیرے کے مانند ہوتے ہیں، تیز و تند ہوتے ہیں، یعنی اس کا جو ذائقہ ہے وہ اور خوشبو ذرا تیز و تند ہوتی ہے، خوشبودار ہوتے ہیں۔ مزاج درجہ دوئم میں گرم اور خشک، مقدار خوراک 3 ماشے سے 5 ماشے۔ فوائد، کھانسی، عرق النساء اور درد پشت میں استعمال کیا جاتا ہے، یعنی کمر کے درد میں اس کو استعمال کرایا جاتا ہے، اور بھوک کھولنے کے لیے نہایت مفید ہے۔ اب یہ چیزیں جو سی ذہن میں رکھیے گا کہ یہ بھوک کھولنے میں، دست لگانے میں نہیں، یہ جو ایک بھوک کھولنا ہے نا وہ کچھ اور چیز ہے، دست لگانا کچھ اور چیز ہے۔ تو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ دو طرح کے اس میں معاملات ہیں، ایک وہ اپنی طرف جو متوجہ کرتی ہے، ایک وہ جو آپ کی خوراک کو بڑھاتی ہے، معدہ، جگر، آپ کا یہ سارا نظام کو تقویت دے کے مضبوط کرتی ہے اور کھانے کی خواہش بڑھ جاتی ہے، دست لگانا نہیں ہے اس کا مطلب۔ اب یہ چیزیں ذہن میں رکھیے گا اور ان کو کسی جگہ تحریر کریں تاکہ آپ کے لیے بھی آسانی ہو جائے کہ جب آپ کسی اس کو اپنا چارے کو بنانے جا رہے ہیں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس میں بھوک لگانے والی کون سی ہیں اور ان میں خوشبو والی کون سی ہیں جو اپنی خوشبو کی طرف متوجہ کرتی ہیں، اور وہ کون سی ہیں جن میں دونوں خاصیت موجود ہیں، تاکہ آپ کو چارہ ترتیب دینے میں آسانی ہو جائے۔ میں بھی سمجھاتا جاؤں گا کچھ اور پھر آپ بھی سمجھتے جائیں گے، لیکن یہ آپ کو پھر بار رک کے بیچ میں بتاتا ہوں کہ یہ ذہن میں بٹھائیں اپنے، تبھی آپ کو سمجھ میں ساری باتیں آئیں گی، تبھی آپ کو سارے معاملات سمجھ میں آئیں گے۔ اب چلتے ہیں اگلی بوٹی کی طرف، ریوند چینی۔ یہ بھی تقریباً دیکھا گیا ہے عام چاروں میں استعمال کی جاتی ہے، یہ نام کے اعتبار سے ہی ریوند کہلاتی ہے، اور ریوند کی جڑ، جو جڑ ہے اس کو خشک کر لیا جاتا ہے اور اس چیز کو بھورے یا سرخ رنگ کے اندر اس کی نشانی آ جاتی ہے، اور اس کا خاص طور پر استعمال کس لیے کیا جاتا ہے؟ جلاب میں، جس کو آپ ریوند اسارا کہتے ہیں، ریوند سارا کہتے ہیں لوگ، یہ اس کا ذکر کر رہا ہوں، یہ میں ریوند سارا کا، کیونکہ ہمارے ہاں یہ کہلاتی ہے لیکن اس کے نام جو ان سے ہیں وہ دوسرے ہیں۔ مقدار خوراک، اس کو حکیم لوگوں نے اپنے ہاں اپنی مقداریں طے کی ہوئی ہیں، کیونکہ اس کے معاملات دست لگانے سے۔ اب جب وہ کسی کو کوئی ایسا مریض ان کے پاس جائے جس کو قبض ہوئی ہو، تو وہ جب اس کی دوائی بناتے ہیں تو خالی ریوند سارا نہیں دے دیتے، کیونکہ اس کے جو نیگیٹو ایکسپیکٹس ہیں ان کو بھی ختم کرنا ہوتا ہے انہوں نے، تو وہ پھر انہوں نے تعین کیا ہوا، لیکن جب آپ اس کو چارے میں استعمال کریں گے تو بڑے خاص طور پر اس کو استعمال کریں، اور میں نے پہلے بھی ایک جگہ ذکر کیا تھا ایک جلاب کا کہ وہ چٹکیوں میں استعمال کریں تاکہ نقصان نہ پہنچائے، نہ آپ کے کھیل کو نقصان پہنچائے، نہ کسی اور کے کھیل کو نقصان پہنچائے، اور نہ ہی آبی حیات کو نقصان پہنچائے، لہذا اس کا استعمال بھی بڑا سوچ سمجھ کے کیجیے گا۔ اور یہ جو اس کے جو فائدے ہیں وہ بتا دوں آپ کو، یہ جگر، یرقان اور مختلف بیماریوں میں استعمال کیا جاتا ہے، لیکن یہ حکیم لوگ ہی اس کا استعمال کر سکتے ہیں، ان بیماریوں کے لیے حکیم لوگ استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں اپنے کھیل کے تعین کے حساب سے اس کے معاملات کرنے، تو ہمیں بڑا سوچ سمجھ کے
یعنی 1 کلو کا چارہ اگر آپ بنا رہے ہیں، یہ میری ذاتی رائے ہے، اور یہ کوئی حرف آخر نہیں ہے، ہر آدمی کا اپنا اپنا تجربہ اور اپنے اپنے معاملات ہیں. یہ میں اپنی ذات کے حوالے سے آپ کو انفو دے رہا ہوں کہ اگر ریمن سارا اگر آپ یوز کرنے لگے ہو تو چاول جب آپ نے ابالنے رکھے ہیں، آپ کو ایک چٹکی، جب چاول تیار ہو رہے ہوں اور اس میں ابھی پانی موجود ہو، پورے خشک نہ ہوں، ایک چٹکی آپ اس کے اوپر ڈال کے اگر آپ اس کو کر لو گے تو وہ انف کافی ہے اس کے لیے. اس سے زیادہ مت کھیلیے گا. باقی جو آپ کے اساتذہ آپ کو بتائیں اسی حساب سے کھیلیں آپ، لیکن یہ میں اپنی رائے کے حوالے سے بتا رہا ہوں جو مجھے سمجھ میں ہے تھوڑا بہت، اور جو میں جانتا ہوں اس کے متعلق. تو یہ ایک چٹکی ہی کافی ہے، اس سے زیادہ کا استعمال نہ کیجیے گا. یہ تو آج کا معاملہ تھا، یہ بوٹیاں آپ کو سمجھانی بھی تھی، کچھ معاملات اور بھی تھے. جلدی اس لیے کر رہا ہوں کہ میں بہت سارے لوگوں کا ہے کہ مقدار نکالنے کا تعین وہ بتائیں، باقی چیزوں کا بتائیں، تو وہ مجھے وہاں بھی جانا ہے. یا ابھی کچھ بوٹیاں رہ گئی ہیں تھوڑی سی، 2 4 5 10 جو اسی میں جو چاروں میں استعمال ہوتی ہیں، ان کا ذکر خیر کر لوں، اس کے بعد میں نے جانا اسی طرف ہے. اور پھر خاص طور پر میں نے مٹی کے چارے کا ذکر کیا ہوا ہے، مجھے وہ بتانا ہے مٹی کے چارے میں کیا معاملات ہوتے ہیں. ایک تو عام مٹی ہے آپ کی، چکنی مٹی جس میں کھیلا جاتا ہے. میں بلکہ اس میں آپ کو پورے ایک پروگرام دوں گا، یہ بتاؤں گا کہ وہ چارہ سٹارٹ کہاں سے ہوا تھا، وہ کیسے وجود میں آیا تھا، اور معاملات کیا ہوئے تھے، اور بعد میں ترقی کرتے کرتے ہم کہاں پہنچ گئے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ 3 سے 4 مٹیاں اور بھی ہیں. ان مٹیوں کا کس طریقے سے استعمال کرنا ہے اس عام مٹی کے ساتھ، یعنی اس چکنی مٹی کے ساتھ، کہ اگر آپ نے وہ چارہ بنانا ہے اس مٹی کے اندر، تو وہ جو مٹیاں جن کا میں ذکر کروں گا وہ خوشبو والی مٹیاں ہیں. ہر آدمی کو پتہ نہیں ہے، لیکن میں انشاءاللہ ڈسکلوز کروں گا، یہاں پر ان کا ذکر کروں گا، بتاؤں گا، ان کے نام بتاؤں گا، اور وہ آسانی کے ساتھ پنسار خانوں سے اویلیبل ہیں، دستیاب ہیں. اور جب آپ اس کو اس طریقے سے تیار کر کے کھیلیں گے تو آپ کو ضرور لطف بھی آئے گا، اور انشاءاللہ اچھا کھیل بھی ہوگا. باقی مجھے خوشی ہے کہ ہمارے معاملات جو ان سے ہیں بہت سارے لوگوں کی سمجھ میں آئے ہیں. بہت سارے دوستوں نے اس کے اوپر اپنا ہمیں اپریشیٹ بھی کیا ہے، ہماری اس ایفرٹ کو سراہا ہے. اس سے ہمارا دل وسیع ہوتا ہے، جب ہمیں سراہا جاتا ہے تو اس سے دل ہمارا بھی وسیع ہوتا ہے، ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے. کچھ کراس کوشچن بھی آتے ہیں، ان کا جواب اس لیے نہیں دیتا اور نہیں دوں گا کیونکہ میں نہ تو عقل کل ہوں، نہ عقل ناطق ہوں، اور نہ ہی میں کوئی بہت بڑا استاد ہوں. میں ایک عام سا انسان ہوں، چھوٹا سا کھلاڑی ہوں اس فیلڈ کا، اور باقی اساتذہ مجھ سے بہت بڑے ہیں، وہ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، مجھ سے زیادہ سمجھتے ہیں. میں تو صرف ایک کوشش ہے میری کہ کچھ دوستوں کو جن کے پیچھے کوئی ہاتھ نہیں ہے، جن کو کوئی سمجھانے والا نہیں ہے، جن کو کوئی بتانے والا نہیں ہے، ان کے لیے یہ ایفرٹس کر رہا ہوں. اور اسی میں اگر کچھ ایسے صاحبان کا جن کا اساتذہ موجود ہیں ان کے علم میں اضافہ رہا تو یہ میرے لیے باعث خوشی ہے. اس میں کوئی میں وہ فخر یا بڑا پن محسوس نہیں کرتا، یہ میرے لیے باعث خوشی ہے کہ چلو میں کسی کی کوئی کام آ سکوں، کسی کو کچھ بتا سکوں، اور میری اس بتانے سے اگر کسی کا کوئی فائدہ ہوتا ہے، کوئی بھلا ہوتا ہے، تو مجھے اس کا اجر تو ملے گا نا. مجھے باقی وہ تغمے تو نہیں سجانے، مجھے تو دعائیں چاہیے آپ کی، اور میرے لیے وہ دعائیں بہت ہیں. وہ جو آپ ہاتھ اٹھا کے میرے حق میں دعا کر دیتے ہیں نا، بس اٹس انف، وہ میرے لیے بہت کافی ہیں. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، اللہ پاک آپ کے رزق، کاروبار میں، تمام معاملات میں، زندگی کے ہر اس میں آپ کے رب کریم آپ کے وہ برکتوں کو نزول فرمائے، اضافہ فرمائے. رب کریم آپ کے رزق کاروبار کو وسعت عطا فرمائے، اور آپ کی زندگی اور صحت کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ رکھے میرا مالک. اور آپ سب کا بہت بہت شکریہ. مجھے فیڈ بیک دینا نہ بھولا کریں، مجھے فیڈ بیک ضرور دیا کریں. اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کا اور میرا. اللہ حافظ. اگلے پروگرام میں انشاءاللہ ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.